दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इरफान शाहीन से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने अरब दुनिया से पाकिस्तान को तरसीलात ज़र को हमवार बनाने के लिए आज इस्लामाबाद में बूना रास राब्ता मंसूबे का आगाज़ किया। शहबाज शरीफ ने पायदार तरक्की, मौसमियाती तब्दीली के असरात कम करने और इक़्तिसादी तरक्की के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। पाकिस्तान और जर्मनी ने दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत तारीख़ी ताल्लुक़ात और बाहमी फ़ायदे के इक़्तिसादी ताल्लुक़ात पर ज़ोर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने इत्मीनान ज़ाहिर किया है कि पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर इक़्तिसादी इस्तेहकाम जड़ें पकड़ रहा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि पाकिस्तान को 2030 तक G20 का हिस्सा बनाना हुकूमत की तरजीह है और पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन में कब्ज़े के बाइस तनाज़ात को हल करे। ख़बरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अरब ममालिक से पाकिस्तान के लिए तरसीलात ज़र को आसान बनाने के लिए आज इस्लामाबाद में बूना रास मंसूबे का आगाज़ किया है। मंसूबा पाकिस्तान के डिजिटल अदायगी निज़ाम को रास्त को अरब मालियाती फ़ंड के तहत कायम बूना के साथ मुंसलिक करता है। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि इस नए इक़दाम के आगाज़ से पाकिस्तान के अरब दुनिया के साथ ताल्लुक़ात जदीद डिजिटल अंदाज में मज़ीद मुस्तहकम होंगे। उन्होंने कहा कि इस अहम इक़दाम का मकसद अरब ममालिक में मुक़ीम पाकिस्तानी भाइयों को रकूम की अपने घरों को फ़ौरी मुंतक़ली में मुआवनत फ़राहम करना है। शहबाज शरीफ ने वाज़ेह किया कि ये पहला सरहद पार अदायगी का निज़ाम है जो तरसीलात ज़र को सस्ता और काबिल रसाई बना देगा। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इत्मीनान का इज़हार किया कि बड़े पैमाने पर इक़्तिसादी इस्तेहकाम पाकिस्तान में जड़ें पकड़ रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क पर सरमायाकारों का एतमाद बढ़ रहा है। उन्हें यकीन था कि IMF की तोसीही फ़ंड सहूलत बड़े पैमाने पर इक़्तिसादी इस्तेहकाम को मुस्तक़िल करने में मददगार साबित होगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत तवानाई और टैक्सों के निज़ाम समेत ढांचाजाती इस्लाहात के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि रवां साल जुलाई में $3 अरब की तरसीलात ज़र मौसूल हुई और बूना रास मंसूबे से तरसीलात ज़र मज़ीद बढ़ेंगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पायदार तरक्की और मौसमियाती तब्दीली के असरात कम करने और इक़्तिसादी तरक्की के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। आज इस्लामाबाद में जर्मनी के इक़्तिसादी ताउन और तरक्की के वफाक़ी वज़ीर स्वेंजा शुलेस से बातें करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और जर्मनी के दरमियान बाहमी तौर पर मुफीद तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुक़ात एक तारीख़ है। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुक़ात का हवाला देते हुए पाकिस्तान और जर्मनी के दरमियान मजबूत तारीख़ी ताल्लुक़ात पर भी जोर दिया। आज इस्लामाबाद में एशिया में रवाबित और एतमाद साज़ी के इक़दामात के बारे में कॉन्फ्रेंस के सेक्रेटरी जनरल केरात सरबाए से बातें करते हुए शहबाज शरीफ ने ख़त्ते में पायदार अमन और खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए तनाज़ात की बुनियादी वजह को तलाश करने, तनाज़ात से बचाव और तवील मुद्दती हल करने पर जोर दिया है। उन्होंने जोर दिया कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का गैर मुस्तक़िल रुकन होने की हैसियत से पाकिस्तान बैन अल-अक़वामी अमन और सलामती बरकरार रखने में मुअस्सर किरदार अदा करने का ख़्वाह है। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारा ने कहा है कि 2030 तक पाकिस्तान को G20 का हिस्सा बनाना हुकूमत की तरजीहात का हिस्सा है। इस्लामाबाद में नेशनल यूथ कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नौजवान जो मुल्क की कुल आबादी का 60% हैं को इस मंजिल के हुसूल में किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि नौजवान मुल्क का मुस्तक़बिल हैं और हम आने वाली नस्लों को एक बेहतर पाकिस्तान देना चाहते हैं। वज़ीर इत्तलात ने मज़ीद कहा कि आगे बढ़ने की सलाहियत और पुख्ता अज़्म पाकिस्तानी नौजवान का असासा हैं। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 4 माह के दौरान मुल्क की IT बरामदात में 3 गुना इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि IT माहिरीन आगे आ रहे हैं और नए मंसूबों के आगाज़ में इजाफा भी देखा गया है।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ اسلام آباد کے ریڈ زون میں احتجاج کے لیے کسی کو داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسلام آباد میں اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ امن و امان برقرار رکھنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ احتجاج کرنا ہر ایک کا حق ہے، تاہم یہ مختص علاقوں میں ہونا چاہیے اور عوام کے روزمرہ معمولات میں رکاوٹ نہیں آنی چاہیے۔ محسن نقوی نے خبردار کیا کہ قانون ہاتھ میں لینے والوں کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ پنجاب کے تمام علاقوں میں جرائم کے گڑھ کے خاتمے کے لیے فوری کارروائی کریں۔ آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کے دوران خطاب کرتے ہوئے نے اس بات پر زور دیا کہ سڑکوں پر محفوظ سفر اور تمام اضلاع میں جرائم کی شرح میں کمی کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ سے کہا ہے کہ وہ جموں کشمیر اور فلسطین میں قبضے کے باعث تنازعات کو حل کرے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں کھلے مباحثے کے دوران جاری ایک بیان میں ایمبیسیڈر منیر اکرم نے تنازعات کے حل میں علاقائی اور عالمی تعاون کی ضرورت کو اجاگر کیا۔ ایمبیسیڈر منیر اکرم نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی سے نمٹنے کے منصوبے نیشنل ایکشن پلان تحریر کیے اور اس سے عزم استحکام کا نام دیا گیا، اور پاکستان تشدد اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مقامی افراد سے مل کر کام کر رہا ہے۔ رضوان سعید شیخ نے امریکہ کے واشنگٹن ڈی سی میں پاکستان کے سفیر کی حیثیت سے باضابطہ طور پر سفارتی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ سفیر نے سفارت خانے کے تمام شعبوں کے سربراہوں اور افسروں سے تفصیلی ملاقات کی۔ انہوں نے امریکہ میں چاروں پاکستانی قونصل خانوں کے سربراہوں سے زوم کے ذریعے ملاقات کی اور مختلف امور پر بریفنگ بھی لی۔ افسروں سے باتیں کرتے ہوئے سفیر نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات گزشتہ 7 دہائیوں سے بہت اہم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا فروغ خاص طور پر اقتصادی شعبے میں دو طرفہ تعاون کو مضبوط بنانا اور عوامی سطح پر تعلقات کا فروغ ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا عمل باوقار اور محفوظ طریقے سے جاری ہے۔ خیبر پختونخوا سے اب تک مجموعی طور پر 3,93,197 افغان باشندے اپنے وطن واپس جا چکے ہیں۔ جیسا کہ دنیا بھر میں آج مذہبی عقیدے کی بنیاد پر تشدد کا شکار ہونے والوں کو یاد کرنے کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، جب بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کشمیر اور بھارت میں اقلیتوں کے خلاف مظالم بلا تعطل جاری ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیقات کی جانب سے آج اس دن کے حوالے سے جاری ایک رپورٹ کے مطابق بھارتی افواج نے کشمیریوں پر مذہبی فرائض کی ادائیگی پر بھی پابندی عائد کر رکھی ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ بھارت نے مظلوم کشمیریوں کی سیاسی، معاشرتی اور مذہبی آزادی سمیت تمام بنیادی حقوق چھین لیے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت میں بی جے پی اور RSS نفرت کی تحریکوں کو مسلمانوں اور دوسری مذہبی اقلیتوں کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کر رہی ہے۔ رپورٹ میں عالمی برادری پر زور دیا گیا ہے کہ وہ جموں کشمیر اور بھارت میں تشدد کا شکار ہونے والوں کی صدائیں سنیں۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم گلگت بلتستان، کشمیر، برائے خیبر پختونخوا، جنوب مشرقی سندھ، جنوبی پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت کچھ اس طرح سے رہا کہ اسلام آباد اور مظفر آباد 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور، کراچی اور پشاور 35، کوئٹہ 32، گلگت 24، مری 23، سری نگر 28، جموں 33 اور لیہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ۔ راولپنڈی میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ کے دوسرے روز بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان نے اپنی پہلی اننگز میں چائے کے وقفے تک 367 رنز بنائے تھے اور اس کے 5 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ ہماری ان خبروں کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔